अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक। आज तो शेर बड़ा गरजिया है इस्लामाबाद विच, तुसीं सुनिया है ना? हाँ जी, बहुत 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 कमाल हो गया। मरीम नवाज साहब ने आज कमाल कर दिया है, बहुत कमाल कर दिया है। और इस वक्त आपको ब्रेकिंग न्यूज़ ये दे रहे हैं कि जनाब बिल्ली थैले से बाहर आ गई है और हुकूमत की मिन्नत समाजत करने पर दोबारा 3 नाम हुकूमत को भेजे गए हैं। DGISI के लिए 3 नाम भेजे गए हैं और इसमें से एक नाम जी हुकूमत करेगी। और अंदर खाते यही तय हुआ है कि नाम तो वही होगा, नदीम अंजम वाला, कराची के जो कोर कमांडर आए हैं। तो लेकिन तसल्ली के लिए होता है ना, दिल को बहलाने के लिए, गालिब ये ख्याल अच्छा है, तो उसके लिए 3 नाम जी हुकूमत ने भेज दिए हैं। वजारत दिफा ने हुकूमत को भेजे हैं, जिनमें से एक जनरल सरफराज अली ख़ान और एक जनरल साकिब महमूद मलिक और तीसरे जनरल हैं जनरल नदीम अंजम साहब। ठीक है जी, ये 3 नाम हुकूमत को आज वजारत दिफा ने अभी अभी भेजे हैं और अब इसमें से उन्होंने कहा है कि जी एक नाम फाइनल करो। अच्छा, जेड़ा भी हो जाए ते निक्के की गल तो ना मनी गई। आपको पता है ना निक्का की चाहता सी? निक्का चाहता सी कि जनरल फैज़ हमीद ही मेरे पास रहे, मेरे घुटनों के पास रहे, मेरे दिल के पास रहे, मेरे पास इस्लामाबाद में रहे, बनी गाला में रहे, दिन रात मेरे पास रहे। मैंने बड़े मशवरे उससे करने हैं, उससे मेरी बड़ी सीटी मिली हुई है, सीटी। ठीक है, तो इमरान खान की ये ज़िद थी ना, लाडला बच्चा ये ज़िद कर रहा था कि नहीं नहीं जी जनरल फैज़ हमीद चिश्ती, बस मैं तो हुंडा ही लैसा। इसके ऊपर बड़े आपके कमेंट्स आए हैं मज़े मज़े के कि मैं तो हुंडा ही लैसा। वही वो बच्चा ज़िद कर रहा है, तो उसकी ज़िद नहीं मानी गई। ना उसको वो टाफ़ी मिली है, ना हुंडा मिला है, ना उसको कुछ मिला है। अब 3 नाम जी दूसरे कर दिए गए हैं। उस पर कमर जवेद बाजवा साहब ने कहा कि हुण अपनी मर्जी कर, यानी कि एरा उत्थे ही है, इट उत्थे ही है। ठीक है, और जनरल फैज़ हमीद गया। इमरान खान की तो ज़िद थी ना कि मुझे फैज़ हमीद मिले यार, तो फैज़ हमीद का तो नाम ही नहीं है उसमें। अब वो होते हैं ना खसियानी बिल्ली खंबा नोचे, ठीक है, या वो कहते हैं नाच न जाने आंगन टेढ़ा, वो सारी बातें अब इसके ऊपर फिट होती हैं मानी खान के ऊपर। अब उन्होंने कहा है, क्या नाम है, कमर जवेद बाजवा साहब ने, कि इन तिना जो चलो तेरा अख्तियार है, जो मर्जी कर, लेकिन फैज़ हमीद तेन मैं नहीं देना। फैज़ हमीद नहीं है। बाकी जनाब 3 नाम आपको मैंने बता दिए हैं, जनरल सरफराज, जनरल साकिब महमूद मलिक और नदीम अंजम। 90% इम्कान है नदीम अंजम का, लेकिन इसके ऊपर उन्होंने कह दिया कि कोई बात नहीं। बात इमरान खान जो रो रहा था ना, वो सिर्फ और सिर्फ फैज़ हमीद के लिए रो रहा था। ये तीनों को भी रख ले, उनको कोई परवाह नहीं। तीनों में से एक रखना है ना उसने, तो रख ले। ये कौन सा सलूशन है? 7 दिन से ये जनाब हुकूमत पड़ी हुई है, मसला कोई नहीं है जी, मसला कोई नहीं है। इनकी जब हुकूमत जाने लगेगी ना, आखिरी दम तक फवाद चौधरी, शहबाज गिल, निक्के दब्बा, शिबली फराज और ये इन सब ने कहना है जी सत्ते खैरा ने। इन्होंने एंड तक यही कहना है और हमेशा लोग यही कहते रहे हैं। जब वो ज़ियाउल हक का मार्शल आया ना, तो आखिरी जब हम स्टूडेंट थे, मैट्रिक में शायद पढ़ते थे, तो उन्होंने कहा जी, आखिरी दिन की बात बता रहा हूँ, आखिरी जिस दिन मार्शल लगा, उन्होंने कहा जी मुज़ाकरात कामयाब हो गए, भुट्टो भी मान गए, कौसर न्याजी ने भी ऐलान कर दिया, और इधर वो थे हमारे एक बैरिस्टर थे हफीज़ पीरज़ादा, वो इधर से मौलाना मुफ्ती महमूद, मौलाना फजल रहमान साहब के वालिद, वो वज़ीर आला भी रहे हैं। और ये मौलाना फजल रहमान साहब को बड़ा लाइट सा लेते हैं, वो वज़ीर आला के बेटे हैं, वज़ीर आला के।
تو مفتی محمود صاحب کی بہت قادور شخصیت ہے مفتی محمود صاحب، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ میں نے ان کے پیچھے نمازیں پڑھی ہیں، میں نے ان کی تقریریں سنی ہیں، میں نے ان کے بہت مفتی محمود صاحب کو میں نے دیکھا ہوا ہے، ملا ہوا ہوں۔ درویش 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 آدمی تھے۔ چلیں جی، تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اس نے فواد چودھری نے آخری دم تک یہی کہنا جی کہ بالکل ستے خیرہ نے، کوئی خیرہ اب بھی نہیں ہے، کوئی خیرہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ مریم نواز نے کہہ دیا ہے کہ آئین اور قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، اور آئین اور قانون کی حکمرانی یہ ہے کہ عمران خان تو وزیر اعظم ہے ہی نہیں، ہم کس کو کہیں اس کو، تو یہ تو سلیکٹڈ ہے۔ اور آج تو جناب انہوں نے کمال نہیں کر دیا۔ تو جناب یہ 3 نام انہوں نے بھیجے ہیں، عمران خان کی بات نہیں مانی گئی۔ عمران خان ان تینوں میں سے جو مرضی رکھو، تمہاری بات نہیں مانی گئی۔ ثابت ہو گیا کہ تم کٹ پتلی ہو، کٹ پتلی ہو، کٹ پتلی ہو۔ تمہاری بات تب ہوتی کہ یہ جو 3 نام آئے تھے نا، ان میں سے جنرل فیض حمید کا نام ہوتا، چاہے تم اس کو نام بھی رکھتے نا، پھر بھی ہم کہتے کہ اشک شوئی، کسی دے آنسو پوچھنا، اشک شوئی ہوئی ہے، آپ کے آنسو پوچھنے کی کوشش کی گئی ہے۔ تجھے تو کسی نے اس قابل بھی نہیں سمجھا کہ وہ 3 جو تجویز کردہ نام ہیں وہی آ جاتے، وہ بھی نہیں آئے۔ اور جناب علی کچھ نہ وصال صنم، نہ وہ نہ یار ملا، نہ یا وصال صنم، ٹھیک ہے جی، آپ کو کچھ نہیں ملا، کچھ نہیں ملا۔ جتنے مرضی یہ ڈھنڈورے پیٹتے رہے فواد چودھری اینڈ کمپنی، یہ کمپنی نہیں چلے گی، ٹھیک ہے نا جی۔ تو اب انشاءاللہ تعالی یہی حالات ہے، گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو۔ اور نیازی صاحب کے جو یہ یار ہیں نا، ان میں سے آہستہ آہستہ گرنا شروع ہو گئے ہیں، گرنا شروع ہو گئے ہیں آہستہ آہستہ۔ نیازی صاحب کی کوئی بات نہیں نہ مانی ہے، نہ ماننے کے قابل ہے، یار وہ اس قابل ہی نہیں ہے۔ اس کو نکی دے ابا نے سمجھایا ہے کہ بھئی وہ چیف آف آرمی سٹاف بننے جا رہا ہے اور وہ اگلے سال ہی بنے گا، تو اس کے لیے اس کو ذرا تسلی وغیرہ ہوئی ہے۔ لیکن عمران کو تو کوئی تسلی کرا ہی نہیں رہا نا۔ تو بھئی 10 بندوں کے نام آ جائیں، عمران 13 نام تو نہیں نہ آیا، 10 بندوں کے آ جائیں، 13 نام تو نہیں آیا۔ تم تو ثابت ہو گئے ہو کٹ پتلی، تم تو ثابت ہو گئے ہو بے اختیار، تم تو ثابت ہو گئے ہو سلیکٹڈ، ثابت ہو گیا نا۔ اتنے رونے دھونے کے باوجود بھی تیری کسی نے نہیں مانی۔ 10 دن سے سمری تیرے پاس پڑی ہے، تیری کسی نے نہیں مانی، ٹھیک ہے۔ اب زیادہ ضد کرے گا نا تو وہ جو ٹافی بھی تو اس سے واپس لے لی جائے گی، چاکلیٹ بھی لے لی جائے گی، تینوں کچھ بھی نہیں لبنا تینوں، ٹھیک ہے۔ نواز شریف بننے کی کوشش نہ کرو، شیر کی کھال پہن کے آپ شیر نہیں بن سکتے، آپ نے گیدڑ ہی رہنا ہے۔